वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बड़ा ऐलान, पेट्रोल पर लेवी 80 रुपये फ़ी लीटर कम कर दी, नई कीमत 378 रुपये हो गई। कौम से खिताब में शहबाज शरीफ ने कहा, पूरे मुल्क में पेट्रोल की कीमत 1 माह के लिए कम की है। वफाकी काबीना 6 माह की तनख्वाह कौमी ख़जाने में जमा कराएगी। महंगाई ने आज ताकतवर मईशतों तक की कमर तोड़ दी। पाकिस्तान भी बुरी तरह मुतासिर हो रहा है। अपने वसाइल से आवाम को रिलीफ देने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। मैं नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर इंतहाई खुलूस दिल से आलमी अमन के लिए दिन रात ख्वाहिशें कर रहे हैं। अपना फ़र्ज तब तक निभाते रहेंगे जब तक आग के ये शोले बुझ नहीं जाते। मैं फिल फॉर 80 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान कर रहा हूँ। पेट्रोल की कीमत जो कि 458 रुपए फी लीटर है, उसे कम करके 378 रुपए फी लीटर आज रात 12 बजे पेट्रोल पंप पर आपको पेट्रोल मुहैया होगा। और ये कमी कम से कम अगले 1 माह के लिए और पूरे पाकिस्तान पर इस कमी का इतलाक होगा। पाकिस्तान की हुकूमत ने, मैंने, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर ने और फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने इंतहाई खुलूस दिल के साथ अमन कायम करने के लिए जब से जंग छिड़ी है दिन रात काविशें कर रहे हैं। और हम उस वक्त तक अल्लाह के फजल करम से अपना ये फर्ज निभाते रहेंगे जब तक आग के शोले बुझ नहीं जाते। अवाम ने वज़ीर आज़म की जानिब से लेवी कम करके पेट्रोल सस्ता करने को नाकाफ़ी करार दिया। शहरियों का कहना है, इतना बड़ा इजाफा और 80 रुपये की कमी, खुदा के लिए आवाम पर रहम करें। कुछ शहरियों ने कहा, हुकूमत को आवामी रिलीफ के लिए मज़ीद इक़दामात करने चाहिए। भाई 1 घंटे बाद मिलेगा, कोई कम हो गया। ये वज़ीर आज़म की मेहरबानी है, 80 रुपये कम कर दिया, बढ़ाया 137 रुपये और कम किया 80 रुपये, और पेट्रोल मिल भी नहीं रहा है। नहीं है, 12 बजे लाइट बंद कर दी थी इन्होंने कि पेट्रोल नहीं है। मालिक की तरफ से अभी तक कहा नहीं इनको। 80 रुपये कम तो करा, लेकिन आवाम को अभी भी इतना रिलीफ नहीं चाहिए, इससे और मज़ीद कम होना चाहिए। कम से कम 150 रुपये, ठीक है। इतनी महंगाई है, आपको देखे बंदा खुद खाए, अपने घर वालों को खिलाए या पेट्रोल डलवाए। इतनी महंगाई है, खुदा का खौफ करें ये लोग। इतने बढ़ा के 80 रुपये कम करके हमारे पर कोई एहसान नहीं किया इन्होंने। कम कर दिए तो अच्छी बात है, वज़ीर आज़म का शुक्रिया कर, और भी कम करे, जो पहले वाले रेट थे वही करे तो और बेहतर है। वज़ीर आज़म और नायब वज़ीर आज़म ने काबीना अरकान को कुछ बातें बताई हैं। वो बातें मीडिया पर शेयर नहीं कर सकते, लेकिन इतना बता सकते हैं कि जंग बंदी की कोशिशें भरपूर तरीके से जारी हैं। जंग बंदी के लिए उतने ही पुरुम्मीद हैं जितना 3 या 4 दिन पहले थे। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू, कहा, जंग बंदी के लिए 2 चीज़ें अहम हैं, एक आबनाए हुर्मुज़ खुले और सीज़ फायर हो, फिर जंग बंदी का मुआहिदा और दीगर चीज़ें होंगी। राना सनाउल्लाह ने कहा, जंग बंदी में रुकावट इसराइल की तरफ से है। और सागदार साहब ने कुछ बातें अपने कैबिनेट कोलीग्स की हैं। हमने उनसे इजाजत तो नहीं ली कि उन चीजों को हम मीडिया पे शेयर करें, लेकिन ये मैं जरूर कह सकता हूँ, ये कोशिश उसी भरपूर तरीके से जारी है। वो उतने ही पुरुम्मीद हैं जितना वो आज से 4 दिन या 3 दिन पहले थे। आबना हुर्मुज़ के खुलने और सीज फायर का मामला है, उसमें काफी होपफुल। जंग में पहले सीज फायर होगा, उसके बाद फिर जंग बंदी के जो भी मुआहदा या जो भी चीज होती है। इस जंग में अगर कोई शैतान है तो वो इजराइल है, जो इस जंग को शुरू करने वाला है। इजराइल है जो अमेरिका को लाने वाला है। तो इस सारे मसले में असल बुराई इजराइल। अगर यूएस पीछे हट जाता है तो इजराइल तो ईरान की सिर्फ 1.5 दिन की खुराक है। पाकिस्तान का मुत्तहिदा अरब इमारात का कर्ज वापस करने का फैसला, रवां माह के आखिर में $2 अरब वापस किए जाएंगे। सरकारी ज़राए ने बताया है, रकम पाकिस्तान के अकाउंट में सेफ डिपॉजिट के तौर पर मौजूद थी। पाकिस्तान इस रकम पर 6% की शरह से सूद अदा कर रहा था। यूएई रकम को सालाना बुनियादों पर रोल ओवर करता रहा। दिसंबर 2025 में रोल ओवर की मुद्दत कम की गई। पहले 1 माह और फिर 2 माह के लिए रकम रोल ओवर की गई। बैनुल अक़वामी सूरत हाल के पेश नज़र यूएई ने रकम की फौरी वापसी का मुतालबा किया है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की सऊदी वज़ीर ख़ारिजा फैसल बिन फरहान से टेलीफोनिक गुफ्तगू। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा ने बताया, गुफ्तगू में ख़ित्ते की सूरत हाल, कशीदगी में कमी और मुज़ाकरात की ज़रूरत पर जोर दिया गया। खलीज और मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए पाक चीन 5 निकाती इक़दाम पर बातचीत की गई। पाकिस्तान और सऊदी अरब के बिरादराना ताल्लुक़ात को मज़ीद मजबूत बनाने के आज़म का अदा किया गया। दोनों रहनुमाओं ने ख़ित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर राबते में रहने पर भी इत्तेफ़ाक़ किया। दफ्तर ख़ारिजा ने अमरीका ईरान सालिसी से मुताल्लिक़ ख़बरों को बेबुनियाद करार दिया।
ترجمان دفتر خارجہ نے باضابطہ بیان جاری کرتے ہوئے کہا، میڈیا سوشل میڈیا پر جھوٹی خبروں کی تردید کرتے ہیں۔ خطے میں کشیدگی اور پاکستان کی ثالثی کی کوششوں سے متعلق رپورٹس دیکھی ہیں، بے بنیاد اور من گھڑت دعووں کو سختی سے مسترد کرتے ہیں۔ سرکاری ذرائع سے منسوب باتیں من گھڑت ہیں۔ وزارت خارجہ میں ہونے والی بریفنگ کو غلط انداز میں پیش کیا گیا، ایسے امور کا حوالہ دیا گیا جو نہ زیر بحث آئے اور نہ ان کی طرف اشارہ کیا گیا۔ بریفنگ میں شامل نہ ہونے والے نکات کو بھی رپورٹ کا حصہ کیا گیا۔ علاقائی حساسیت اور نازک وقت میں ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جائے۔ میڈیا پلیٹ فارم مکمل تحقیق سے کام لیں، قیاس آرائیوں سے گریز کریں، صرف سرکاری آفیشل بیانات پر انحصار کیا جائے۔ پاسداران انقلاب نے ایران کے جزیرے قیشم میں امریکی جنگی طیارہ مار گرایا۔ دونوں پائلٹ طیارہ تباہ ہونے سے پہلے کود گئے۔ امریکی حکام نے ایران میں جنگی طیارہ تباہ ہونے کی تصدیق کی۔ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ میں بتایا گیا، امریکی حکام نے دعویٰ کیا جنگی طیارے کے ایک پائلٹ کو ایرانی سرزمین سے ریسکیو کر لیا گیا۔ پاسداران انقلاب کی جانب سے گرائے گئے امریکی طیارے کا دوسرا پائلٹ تاحال لاپتہ ہے۔ امریکی اسپیشل فورسز کی جانب سے عملے کے دوسرے رکن کی تلاش کا عمل جاری ہے۔ الجزیرہ کے مطابق امریکی پائلٹ کی تلاش کے لیے گئے 2 ہیلی کاپٹرز پر بھی حملہ ہوا۔ دوسری جانب ایرانی فوج نے آبنائے ہرمز کے علاقے میں امریکہ کا A-10 طیارہ مار گرانے کا دعویٰ کیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ایرانی فوج کے مطابق طیارے کو آبنائے ہرمز کے جنوب میں نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی حملے میں طیارہ گرانے سے مذاکرات پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے NBC کو انٹرویو میں کہا، ایران کے اقدامات سے مذاکرات متاثر نہیں ہوں گے۔ طیارہ گرنے سے ہرگز فرق نہیں پڑتا، یہ جنگ ہے۔ ایران جنگ، سپر پاور امریکہ کے گلے کی ہڈی بن گئے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دفاعی بجٹ میں 1500 ارب اضافے کا مطالبہ کر دیا۔ ٹرمپ نے فوجی بجٹ میں تاریخی اضافے کی تجویز منظوری کے لیے کانگریس کو بھجوا دی۔ ٹرمپ کی جانب سے اتحادی ملکوں پر بھی دفاعی بجٹ بڑھانے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولائن لیوٹ بھی کہہ چکی ہیں کہ صدر ٹرمپ چاہتے ہیں عرب ملک جنگ کا خرچہ برداشت کریں۔ جب میں امریکی عوام سے مخاطب تھا اس دوران ہمارے رہنما پر حملہ ہوا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے ایکس پر لکھا، اسٹریٹجک کونسل کے سربراہ پر قاتلانہ حملہ ہوا، ان کی اہلیہ شہید ہو گئیں۔ دنیا فیصلہ کرے کون ڈائیلاگ چاہتا ہے اور کون دہشت گردی کر رہا ہے۔ اٹلی کی وزیر اعظم جارجیا میلونی پہلے غیر اعلانیہ دورے پر سعودی عرب پہنچ گئیں۔ خبر ایجنسی کے مطابق اٹلی کی وزیر اعظم دورے کے دوران سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات کریں گی۔ جارجیا میلونی کا قطر اور متحدہ عرب امارات بھی جانے کا امکان ہے۔ اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا اور آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ وفاقی دارالحکومت کے ساتھ ساتھ راولپنڈی، مری، مظفر آباد، اسکردو، دیامر، ٹیکسلا اور حسن عبدال میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ لوئر دیر، کوہاٹ، سوات، سوابی، شب قدر اور پارا چنار میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوئے۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کی شدت 6.1 ریکارڈ کی گئی۔ گہرائی 190 کلومیٹر تھی، جبکہ زلزلے کا مرکز ہندوکش ریجن افغانستان تھا۔ مختلف علاقوں میں زلزلے کے باعث شہری کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے گھروں سے نکل آئے۔ متحدہ عرب امارات کے حبشان گیس پلانٹ میں میزائل کا ملبہ گرنے سے آگ لگ گئی، ایک مصری شہری جان سے گیا۔ ابوظہبی میڈیا آفس کے مطابق ایران کی جانب سے میزائل حملہ کامیابی سے ناکام بنایا گیا، تاہم تباہ کیے گئے میزائل کا ملبہ حبشان گیس تنصیبات پر گرا۔ واقعے میں 2 پاکستانی اور 2 مصری شہری زخمی ہوئے۔ میڈیا آفس نے مزید بتایا، آگ پر قابو پا لیا گیا، آگ سے گیس تنصیبات کو بھی نقصان پہنچا۔ آپ کو خبر دیں کہ پنجاب میں پبلک ٹرانسپورٹ مفت کرنے کا اعلان، اورنج لائن، میٹرو بس، سپیڈو اور گرین بس میں سفر کا کرایہ نہیں لیا جائے گا۔ زراعت اور کسان کے تحفظ کے لیے نقد رقم اور ڈیزل پر 100 روپے لیٹر سبسڈی دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ رجسٹرڈ موٹر سائیکل سواروں کو 20 لیٹر پیٹرول پر 100 روپے فی لیٹر سبسڈی دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ مشکل حالات میں عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے، بہتری آتے ہی معاشی بوجھ سے نجات دلائیں گے۔ غیر معمولی حالات کے باعث شہری پبلک ٹرانسپورٹ استعمال کریں۔ اسلام آباد میں بھی تمام سرکاری ٹرانسپورٹ 30 دن کے لیے مفت کر دی گئی۔
وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کل سے آئندہ 1 ماہ تک شہری میٹرو اور سرکاری بسوں میں مفت سفر کر سکیں گے۔ عوامی ریلیف کے لیے 35 کروڑ روپے کے اخراجات وزارت داخلہ برداشت کرے گی۔ پنجاب میں رجسٹر موٹر سائیکل سواروں کو ماہانہ 20 لیٹر پیٹرول 100 روپے لیٹر کا ملے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ایکس پر پیغام میں لکھا، مجھے پنجاب کے عوام کے لیے بڑا ریلیف پیکج کا اعلان کرنے کی خوشی ہے۔ موٹر سائیکل مالکان 1000 پر کال کریں یا پھر موبائل ایپ مریم کو بتائیں میں خود کو رجسٹر کرائیں۔ اس کے علاوہ پنجاب میں موٹر سائیکل کاغذات کے رجسٹریشن اور ٹرانسفر پر کوئی فیس نہیں لی جائے گی۔ فیول سبسڈی کے لیے رجسٹریشن 4 اپریل سے شروع ہوگی۔ سندھ حکومت کا موٹر سائیکل سواروں کو 2000 روپے ٹارگیٹڈ سبسڈی دینے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں سبسڈی لینے والوں کو بائک اپنے نام پر رجسٹر کرانا ہوگی۔ آج سے موٹر سائیکل ٹرانسفر مفت کر دی۔ بسوں کو 1 لاکھ روپے ملیں گے، جس کے بعد ٹرانسپورٹرز کرایہ نہیں بڑھائے جائیں گے۔ چھوٹے کاشتکاروں کو 1500 روپے فی ایکڑ دینے کا بھی اعلان کیا۔ کراچی میں اپریل کے مہینے میں 24 گھنٹوں میں سب سے زیادہ بارش کا 41 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ کراچی میں 24 گھنٹوں میں 38.7 ملی میٹر بارش ہوئی۔ اس سے قبل 2 اپریل 1985 کو کراچی میں 37 ملی میٹر بارش ہوئی تھی۔ کراچی میں طارق روڈ پر کار خواتین سمیت سڑک پر موجود گڑھے میں دھنس گئی۔ ٹریفک پولیس کے اہلکاروں نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے خواتین کو کار سے باہر نکال لیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں نذیر شاہ۔ کراچی میں ہونے والی بارشوں کے بعد شہری انتظامیہ کی کارکردگی کھل کر سامنے آ گئی۔ طارق روڈ پر فاسٹ ٹریک پر چلتی گاڑی 2 خواتین ٹیچر سمیت زمین میں دھس گئی۔ خواتین کی چیخو پکار پر اطراف کے لوگ جمع ہو گئے اور فوری طور پر پولیس اور ریسکیو کو طلب کیا۔ ٹریفک اور علاقہ پولیس نے فوری پہنچ کر خواتین کو بحفاظت کار سے باہر نکالا۔ اچانک گاڑی جو ہے یہ نیچے جانی شروع ہو گئی، ٹھیک ہے، آنن فانن فوری طور پہ خاتون کو باہر نکالا، 2 لیڈیز تھی اندر، ان کو اپنے محفوظ کیا۔ لائنیں پراپر نہیں ڈلی ہوئی۔ ایک پہلا کام یہ تھا جب بھی روڈ بنانا ہوتا ہے لائنیں سیوریج کی پراپر ڈلنی چاہیے۔ جس جگہ سڑک دھسی وہ کچھ عرصہ قبل ہی تعمیر کی گئی تھی۔ واقعے پر اپوزیشن لیڈر KMC سیف الدین ایڈوکیٹ نے میئر کراچی کو آڑے ہاتھوں لیا۔ جس طرح کی سڑکیں بنائی گئی ہیں یہ پوری کی پوری سڑک گاڑی سمیت دھس گئی۔ کراچی میں جو بھی ترقیاتی کام ہو رہے ہیں وہ اسی نہج کے ہو رہے ہیں۔ موقع پر پہنچنے والے شہری انتظامیہ کے اہلکار نے بھی ملبہ واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن پر ڈال دیا، جبکہ علاقہ مکینوں اور راہگیروں کی جانب سے بھی شدید رد عمل کا اظہار کیا گیا۔ کراچی میں گزشتہ روز ہونے والی بارش کے بعد مختلف مقامات پر گاڑیوں کے دھسنے، پھنسنے اور دیگر مشکلات کے کئی واقعات پیش آئے، لیکن طارق روڈ پر چلتی گاڑی سڑک پر دھسنے کا پہلا واقعہ پیش آیا، جس کی ذمہ داری لینے کو کوئی تیار نظر نہیں آتا۔ کیمرامین محمد ذیشان کے ساتھ نذیر شاہ، ARY نیوز کراچی۔ بنو کے میریان روڈ پر گھر کی چھت گر گئی، ملبے تلے دب کر 2 بچے جاں بحق اور خاتون زخمی ہو گئی۔ مزید جانتے اپنے نمائندے احسان کھٹک سے۔ احسان بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ میریان روڈ پر 2 واقعات رونما ہوئے ہیں، جو کہ ایک واقعہ لیڑا پل کے قریب ایک مکان کی چھت گر گئی ہے، جس میں 2 بچے منوا اور سنان جو ہیں وہ جباہک ہو چکے ہیں، جبکہ ایک خاتون زخمی ہو گئی ہے۔ جبکہ دوسرا واقعہ نواز آباد کے علاقے میں رونما ہوا، جہاں پر مکان کی چھت گر گئی ہے بارش کی وجہ سے، جہاں پر ایک خاتون اور 2 بچے زخمی ہو چکے ہیں، جن کو ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ریسکیو آپریشن جو ہے وہ بھی علاقے میں جاری ہے اور بارش کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ ادھر شہداد کوٹ میں باراتیوں کی ویگن اور ٹریکٹر ٹرالی میں ٹکر سے 2 خواتین سمیت 3 باراتی جاں بحق ہو گئے ہیں۔ ہمارے نمائندے یوسف کمبو ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات جان لیتے ہیں۔ یوسف، حادثے کی وجہ کیا سامنے آ رہی ہے؟ زخمیوں کی حالت کیسی ہے؟ جی بالکل، یہ افسوسناک حادثہ جو ہے شہداد کوٹ کے قریب موٹر وے پر مستوی شاہ کے مقام پر پیش آیا ہے، جہاں پر سجاول یونیزوں سے شہداد کوٹ واپس آنے والی جو باراتیوں سے بھری ہوئی ویگن تیز رفتاری کے دوران جو ہے مخالف سمت سے آنے والی ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکرائی ہے، جس کے نتیجے میں جو ہے 2 خواتین سمیت 3 باراتی موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے ہیں، جبکہ 5 بچوں سمیت 10 باراتی جو ہیں زخمی ہوئے ہیں۔ جاں بحق افراد میں 20 سالہ نزاکت، 18 سالہ آمینہ اور 15 سالہ بے نظیر شامل ہیں۔ جاں بحق افراد کی لاشیں اور زخمیوں کو تالکہ اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ زخمیوں میں سے 2 بچوں کی جو حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے، جنہیں جو ہے لاڑکانہ گیٹ ٹراما سینٹر میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ حادثے کی جو وجہ ہے رات کی تاریکی اور
तेज रफ्तारी बताया जा रहा है। जी आपका शुक्रिया यूसुफ तफसीलात के लिए। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला बनू के थाना डोमेल पर खारजियों का बुज़दिलाना खुदकुश हमला नाकाम बना दिया गया। खुदकुश हमलावर ने थाने के बाहर सिविल आबादी को निशाना बनाया। 10 मासूम शहरी शहीद और 4 शदीद जख्मी हुए। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है खुदकुश हमले में शहीद होने वालों में 7 खवातीन, 1 बच्चा और 2 मर्द शामिल हैं। जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू टीमें और मकामी अफराद मुतासरा इमारत का मलबा हटाने और इमदादी सरगर्मियों में मसरूफ़ हैं। बेहतरीन हिफाजती इक़दामात की बदौलत थाना डोमेल पर हमला नाकाम हुआ, लेकिन खवारिज की बुज़दिली की वजह से आम आबादी को नुकसान उठाना पड़ा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में लेकर रेस्क्यू एंड सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। ये अनासर बनू के अमन पसंद आवाम को दहशत गर्दी में झोंकना चाहते हैं, लेकिन इन खवारिज का खात्मा यकीनी है। आखिरी खारजी के खात्मे तक नेशनल एक्शन प्लान के तहत कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। ईरान जंग सुपर पावर अमेरिका के गले की हड्डी बन गई। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दिफाई बजट में 1500 अरब इजाफे का मुतालबा कर दिया। ट्रंप ने फौजी बजट में तारीखी इजाफे की तजवीज़ मंजूरी के लिए कांग्रेस को भिजवा दी। ट्रंप की जानिब से इत्तेहादी मुल्कों पर भी दिफाई बजट बढ़ाने के लिए दबाव डाला जा रहा है। इससे पहले तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट भी कह चुकी हैं कि सदर ट्रंप चाहते हैं अरब मुल्क जंग का खर्चा बर्दाश्त करें। अमरीकी फौज के चीफ ऑफ स्टाफ जनरल रैंडी जॉर्ज को हटाने की तस्दीक कर दी गई। पेंटागन के तर्जुमान शॉन पार्नेल ने कहा कि जनरल रैंडी ए जॉर्ज चीफ ऑफ स्टाफ के ओहदे से रिटायर हो रहे हैं। एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक अमरीकी वजीर दिफा पीट हेक्सेट ने फौज के सबसे बड़े अफसर और 2 दूसरे जनरल्स जनरल डेविड हॉन्ड और मेजर जनरल विलियम ग्रीन जूनियर को ओहदा छोड़ने के अहकाम दिए। अमरीकी मीडिया के मुताबिक पीट हेक्सेट चाहते हैं जनरल रैंडी जॉर्ज की जगह ऐसा अफसर लाया जाए जो अमरीकी फौज के लिए सदर ट्रंप और उनके विजन पर अमल दरामद करे। CBS न्यूज़ के मुताबिक अब तक सेक्रेटरी दिफा 1 दर्जन से जायद सीनियर फौजी अफसरान को उनके ओहदों से हटा चुके हैं। वाइस चीफ ऑफ स्टाफ क्रिस्टोफर लॉनियो जो हेक्सेट के मिलिट्री एड रहे हैं, वो कायम मकामी चीफ ऑफ स्टाफ का ओहदा संभालेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि अमरीकी फौज अभी तक अपनी मुकम्मल ताकत इस्तेमाल नहीं कर रही है। आइंदा हमलों में ईरान के मजीद पुलों और बिजली घरों को निशाना बनाया जा सकता है। ट्रंप ने एक वीडियो भी शेयर किया और लिखा, तेहरान और कर्ज को मिलाने वाले अहम पुल को तबाह कर दिया, अब दोबारा इस्तेमाल के काबिल नहीं रहा। ईरान के पास अब भी तरक्की और इस्तेहकाम का मौका मौजूद है, मगर ये मौका तेज़ी से ख़त्म हो रहा है। अगर तेहरान ने फौरी तौर पर किसी मुआहदे की जानिब पेशरफ्त ना की तो अपने बाकी मानदा वसाइल और ताकत भी खो सकता है। ट्रंप के तवानाई प्लांट पर हमले की धमकी के बाद खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स ने मशरिक़ वुस्ता में टेक कंपनियों को निशाना बनाने का ऐलान कर दिया। खातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के तर्जुमान कर्नल इब्राहिम जुल्फ़िकारी का कहना है अमेरिका ने अगर ईरानी पावर प्लांट्स पर हमले किए, मशरिक़ वुस्ता में तवानाई के बुनियादी ढांचे और अमरीकी शेयर होल्डर्स टेक्नोलॉजी और इंफॉर्मेशन सर्विसेज की कंपनियों को निशाना बनाएंगे। भारत के चंडीगढ़ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की फिल्म का चलते ही डब्बा गोल हो गया। बीजेपी दफ्तर पर ग्रेनेड हमला था या लोकल शादी ब्याह का पटाखा। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ की रवायती कहानी में पाकिस्तान पर इल्जाम लगाने की जल्दी, बाद में सबूत ढूंढते रहे, कुछ न मिला। सोशल मीडिया पर भारतीय फ्लॉप फिल्म की खूब दुर्गत बन रही है। सार्फिन ने लिखा, ग्रेनेड ऐसा था कि गाड़ी के नीचे रखा और कम बजट धमाका, फिल्म तैयार। एक और सारिफ ने कहा, वाकई की वीडियो क्लिप ने सस्ते स्क्रिप्ट राइटर का कैरियर खतरे में डाल दिया। चंडीगढ़ फॉल्स फ्लैग ने पुराना मज़ाहिया क्लिप याद करवा दिया। यादगार मज़ाहिया क्लिप में भी बॉम्ब भी इजाज़त लेकर फटने आया था। साबिक वज़ीर आज़म शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 47वीं बरसी आज मनाई जा रही है। कायदे अवाम जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अवाम को हौसला और ज़ुबान देकर सियासत को नया अंदाज दिया। लाड़काना से बाबू इकबाल की रिपोर्ट। मेरा मकतब फ़िक्र है, कोई कदम मैं कभी आगे नहीं बढ़ूंगा गरीबों की इजाजत के बगैर। पीपुल्स पार्टी के बानी चेयरमैन शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने खुद को आम लोगों के साथ जोड़ते हुए सियासत में पहली बार ऐसा अवामी अंदाज मुतारिफ करवाया कि मुखालफिन देखते ही रह गए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक नहीं है, 2 जुल्फ़िकार अली भुट्टो है, एक जो यहाँ खड़ा है और दूसरे आप, हर एक आप में से। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने किसानों में ज़मीनें बांटी और मजदूरों को हुकूक देकर मुल्क को नई राह पर गामजन किया। मैंने इनकलाबी तब्दीली लाई है इस मुल्क, मैंने मुल्क
में अवाम के ज़हन में तब्दील लाई। ये बहुत बड़ी फतह है। अवाम के लिए हक के हुक्मरानी की जद्दोजहद ने लोगों को भुट्टो का ऐसा दीवाना बनाया कि आज तक अवाम इनके मज़ार पर हाजिरी देकर अकीदत के फूल निछावर करती रहती है। कैमरामैन वसीम भुट्टो के हमरा इकबाल बाबू, ARY न्यूज़, लाड़काना। इसके साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ARY।